जी, मैं हूँ ज़ुल्फ़िकार गुरामानी। नेब तरमीम के हवाले से चीफ़ जस्टिस का जो महफ़ूज़ फ़ैसला था, आज चीफ़ जस्टिस ने उमर अता बंदियाल साहब ने महफ़ूज़ फ़ैसला नेब तरामीम के हवाले से वो सुना दिया है। वैसे चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब का आज आखिरी दिन था, आखिरी फ़ैसला कह सकते हैं या आखिरी महफ़ूज़ फ़ैसला कह सकते हैं कि जो चीफ़ जस्टिस साहब ने सुनाया। ये जो आखिरी फ़ैसला था बुनियादी तौर पे नेब तरामीम के हवाले से। अब नेब तरामीम जो थी वो नेब का कानून यानी मौजूद है। इसका थोड़ा-सा बैकग्राउंड आप समझ लें कि नेब का कानून मौजूद है। कौमी असम्बली ने नेब कवानीन में तरामीम कर दी थी। ये शहबाज़ शरीफ साहब की जो हुकूमत है, नेब कवानीन के अंदर तरामीम की थी और तरामीम बहुत मुख्तलिफ़ किस्म की तरामीम थी। ये भी तरामीम थी कि जो 50 करोड़ से नीचे के केसेस होंगे करप्शन के, वो नेब वहाँ पे केसों को नहीं सुनेगी, या ये जो दायरा अख्तियार है ये नेब का नहीं है। 50 करोड़ से आगे के जो केस हैं वो नेब सुन सकती है। यानी कि ये नहीं हो सकता कि 5 लाख का केस है, 10 लाख का केस है तो सारे केस जो है वो नेब सुने, और फिर नेब की वजह से बहुत सारे मसाइल भी हुए। पार्लियामेंट के आप देखें कि आसिफ अली जरदारी साहब से लेके शहबाज शरीफ साहब तक, यानी कि जो भी सियासतदान आया, ब्यूरोक्रेट आया, वो नेब कानून के अंदर दायरे अख्तियार के अंदर वो आता गया और वो जकड़ता गया और गिरफ्तार होता गया। तो नेब तरामीम की गई, यानी कानून में तरमीमें की गई शहबाज शरीफ साहब के दौर में। फिर जब ये तरामीम हुई कि नेब कवानीन के अंदर, तो इमरान खान साहब ने इन तरामीम को सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज कर दिया। और इमरान खान साहब की जो दरख्वास्त है वो दरख्वास्त 15 माह कह लें, 13 माह कह लें, वो पहले जब शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत आई थी तो इमरान खान ने ये दरख्वास्त दी कि नेब तरामीम क्यों नेब तरामीम की गई हैं। तो वो केस तो चलता रहा, लेकिन जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने 53 समाअतें की इस केस के अंदर। ये 53 समाअतें कुछ इस तरह थी कि 10 माह पहले समाअत शुरू हुई, तो 10 माह के बाद ये केस पड़ा रहा। तो चीफ जस्टिस साहब का ये 16 तारीख यानी कल जो है वो आखिरी दिन है। तो आज अमली तौर पे फैसले के हवाले से, यानी चीफ जस्टिस साहब जब खुद आए तो उन्होंने आके कहा कि जी सबका शुक्रिया, और वो अलविदाई आप खिताब भी कह सकते हैं, अलविदाई रिमार्क्स भी कह सकते हैं। तो ये अलविदाई फ़ैसला भी कह सकते हैं, जो कि नेब तरामीम के हवाले से था। तो चंद दिन पहले जब चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने ये केस टेकअप किया, तो सवाल उठे कि भई अब ये क्या सूरत हाल पैदा हुई कि अचानक नेब तरामीम का फ़ैसला जो है वो चीफ जस्टिस साहब ने टेकअप कर लिया है और समाअतें शुरू हो गई हैं। तो ज़ाहिर-सी बात है कि 2-3 समाअतों के बाद, क्योंकि ये पहले जितने भी दलाइल थे वो दलाइल हो चुके थे, तो अटॉर्नी जनरल साहब से भी कहा गया कि आप आकर दलाइल दें, और अटॉर्नी जनरल साहब मुल्क से बाहर थे तो एक वजह भी बताई गई, लेकिन फ़ैसला बहरहाल महफूज हो गया। जब फ़ैसला महफूज हो गया तो आज सुबह को ही जैसे ही नींद से उठे तो पता चला कि महफूज फ़ैसला, क्योंकि आज चीफ जस्टिस साहब का आखिरी दिन था और एक्सपेक्टेड था, यहाँ तक कि फ़ैसला भी एक्सपेक्टेड था कि फ़ैसला क्या आ सकता है। तो आज सवा 12 और साढ़े 12 का टाइम दिया गया, पहले सवा 12 फिर सवा साढ़े 12 का फ़ैसला कि ये जी जुमे की नमाज से पहले ये फ़ैसला आ जाएगा। तो ज़ाहिर-सी बात है कि सारे जो हैं वो एक्टिव हो गए कि देखेंगे फ़ैसला क्या आ सकता है। तो चीफ जस्टिस साहब ने जाते-जाते अलविदाई जो फ़ैसला था, लेकिन इससे पहले ये भी एक बहस थी कि चीफ जस्टिस साहब क्यों आप चाह रहे हैं कि जी वो जब जा रहे हैं, बाकी भी इतने केसेस पड़े हैं, तो क्यों चाह रहे हैं कि ये नेब तरामीम का फ़ैसला जो है वो आ जाए। तो साथ में फिर ये भी बहस हो रही थी कि अगर चीफ जस्टिस साहब जो कि अपने यानी खुद समाअत की है, 53 समाअतें, और फिर एक साल से ज़्यादा समाअतें, और फैसला फैसला पेंडिंग रख के और फिर आने वाले चीफ जस्टिस साहब या आने वाली बेंचेस के लिए रखे जाएँ, तो ये भी कोई अच्छी मिसाल नहीं होगी। तो चीफ जस्टिस साहब ने अगर खुद सुना है, सारे मामलात हुए हैं, तो फैसला दे देना चाहिए। तो बहरहाल जाते-जाते जो अलविदाई फ़ैसला था, और फ़ैसला भी यही था कि पहले जब ये समाअतें हो रही थी तब भी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का मौक़िफ़ एक था, और बाकी जो 2 जज साहिबान थे चीफ़ जस्टिस इंक्लूडिंग, उनका जो मौक़िफ़ था वो दूसरा था। तो फ़ैसला तो सब जो कवर कर रहे थे इस सारी सिचुएशन को, उनको तो पता था कि एक जज एक तरफ हैं, और वो एक जज जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, उनकी राय ये थी कि ये कौमी असम्बली ने तरामीम की हैं या एक बिल मंज़ूर किया है। पार्लियामेंट का ये हक़ है कि जो भी तरामीम करें, कौमी असम्बली कानून साज़ी करे, तो पार्लियामेंट का ये हक़ है, तो उनको करने दें। ये भी हो सकता है कि उनको वापस कर दें कि ये जी आप इनको दोबारा देखें तरामीम को। लेकिन ये जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का मौक़िफ़ था कि पार्लियामेंट जो है वो पार्लियामेंट को ऊपर होना चाहिए। पार्लियामेंट को ये हक़ है कि वो कानून बना सकती है।
لیکن باقی جو جج صاحبان تھے، چیف جسٹس صاحب اور انکلوڈنگ چیف جسٹس صاحب، تو وہ ان کا موقف جو تھا وہ یہ تھا کہ یہ جی ترامیم جو ہیں وہ کیوں کی گئی ہیں اس طرح کی. لیکن آج جب صورتحال جب فیصلہ سنانے کا وقت آیا تو ظاہر سی بات ہے کہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ دو ایک صحیح فیصلہ آئے گا، یعنی دو جج ایک طرف ہوں گے اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب ایک طرف ہوں گے. تو وہی فیصلہ اس وقت جاری ہو چکا ہے. 58 صفحات پہ یہ فیصلہ ابھی جاری ہوا ہے اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا اختلافی نوٹ بھی اس میں شامل ہے. تو فیصلہ یہ آیا کہ جو نیب ترامیم کی گئی تھی قومی اسمبلی کی جانب سے، وہ نیب ترامیم ختم کر دی گئی. اب نیب ترامیم ختم کر دی گئی تو اس کا مقصد کیا ہوا کہ جو عمران خان کے دور میں جو نیب طاقتور تھا وہ نیب دوبارہ واپس آ گیا. یعنی شہباز شریف کے دور میں ترامیم کر کے نیب کے اختیارات جو تھے وہ کم کر دیے گئے تھے یا ختم کر دیے گئے تھے، اور ساتھ میں یہ تھا کہ جو سیاستدان تھے یا بیوروکریٹ تھے یا افسران، جو موجود افسران ہوتے تھے، ان کے کیسز جو ہیں وہ ختم کر دیے گئے تھے. اور سب نے نیب ترامیم کے بعد جا کے احتساب عدالت کے اندر، یہاں تک کہ جو نیب کے اندر کیسز چل رہے تھے وہ نیب نے خود بھی وڈرا کر لیے اور ساتھ میں کہا کہ یہ نیب قوانین کے اندر ترامیم آ گئی. تو ترامیم آ گئی تو وہ سارے کے سارے کیسز ختم ہو گئے اور سارے سیاستدانوں نے سوکھا سانس لیا کہ جی ایک تو پتہ نہیں سیاستدان یا بیوروکریٹس یا تاجر. آپ کو پتہ ہے کہ نیب کے حوالے سے اب بھی یہ موقف ہے، جس وقت ہم بات کر رہے ہیں اب بھی یہ موقف ہے کہ اگر نیب ہوگی تو پھر پاکستان کے اندر معیشت بہتر نہیں ہوگی. آصف علی زرداری صاحب نے کہا تھا کہ یا تو نیب چلے گی یا ملک کی معیشت چلے گی. اور ساتھ میں سیاستدان یعنی شاہد خاقان عباسی صاحب اور یعنی تجزیہ نگار آپ جن کو بھی دیکھیں ان سب کا یہ کہنا ہے کہ نیب جیسے ادارے کو ختم ہونا چاہیے. اور ساتھ میں یہ تھا کہ نیب بنا کیوں تھا، یہ بھی سوالات اٹھے. نیب اس لیے بنا تھا، پرویز مشرف نے جو نیب کو استعمال کیا، یہ بنیادی طور پہ جو اپوزیشن والے ہوتے ہیں، اپوزیشن والوں کو جب احتساب کرنا ہوتا ہے تو وقت کی جو بھی حکومت آتی ہے وہ اپوزیشن کو آ کے رگڑا دیتی ہے. نیب کو استعمال کر کے وہ سارے کے سارے اپوزیشن والے پھر جیل میں ہوتے ہیں اور پھر وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ اکیلے حکومت کرتے ہیں. یہ پرویز مشرف کے دور میں بھی یہی ہوا، پھر عمران خان کے دور میں تو پھر یہ ہوا کہ پوری کی پوری اپوزیشن تھی وہ جیلوں کے اندر تھی. اور نواز شریف صاحب کے دور میں بھی یہی ہوا. پھر نواز شریف صاحب کے دور میں یہ بھی ان کو کہا گیا کہ جی نیب کے اندر ترامیم کی جائیں. تو بعد میں پھر ان کو ایک حوالے سے یہ شکوے بھی کیے گئے نواز شریف صاحب کی پارٹی سے کہ جہاں کو تم کہتے تھے کہ کل آپ رگڑے جائیں گے، کل آپ جیل میں ہوں گے، تو پھر وہ خود جیل میں ہوئے. آج یہی بات عمران خان صاحب کو کہی جا رہی ہے کہ جی ہم نے تو آپ کو کہا تھا کہ سیاستدان ہی جیل میں جاتے ہیں، آج آپ سیاستدان ہیں جیل کے اندر ہیں. تو یہ جو فیصلہ آیا ہے اس فیصلے کے بعد صورتحال پہلے سے زیادہ مختلف ہے. یعنی پہلے تو یہ تھا نا کہ وزیر اعظم جو آتا ہے وہ اپوزیشن والوں کو آ کے احتساب کرتا ہے، نیب قوانین کو استعمال کرتا ہے، پولیٹیکل انجینئرنگ ہوتی ہے، وہ سارے کے سارے جو ہیں سیاستدان اپوزیشن میں جو ہوتے ہیں وہ جیل چلے جاتے ہیں. لیکن آج جو فیصلہ آیا ہے، آج فیصلے کے بعد صورتحال ایسی ہے کہ کوئی بھی اس میں ونر، یعنی کہ ہم اگر تجزیہ کریں کہ اس میں ونر کون ہے، یعنی وزیر اعظم ہے اور اپوزیشن والے سارے جیل میں، تو آپ کہیں گے جی وزیر اعظم تو نگراں وزیر اعظم ہے. یعنی کہ وہ سچویشن تو نہیں ہے کہ الیکشن ہو چکی ہے اور نگراں وزیر اعظم کی جگہ ایک وزیر اعظم منتخب وزیر اعظم بیٹھے ہوئے ہیں اور اپوزیشن کے خلاف احتساب کر رہے ہیں. تو یہ پوزیشن تو نہیں ہے. لیکن جو نگراں بیٹھے بھی ہوئے ہیں، نگراں وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ صاحب، ان کے کیس بھی کہے جا رہے ہیں کہ ان کے کیس بھی کھل گئے. یعنی کہ انوار اللہ کاکڑ صاحب نگراں وزیر اعظم، ان کے کیس بھی کھل گئے. پیپلز پارٹی کے سارے آصف علی زرداری سمیت سارے کے سارے کیسز کھل گئے. نواز شریف صاحب کی پارٹی احتجاج کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے، رانا ثناء اللہ صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے. یہاں تک کہ درخواست عمران خان کی تھی جس پہ یہ فیصلہ آیا ہے کہ نیب ترامیم کو کالا دم قرار دیتے ہیں، تو کہا جا رہا ہے کہ اب تو عمران خان صاحب کے خلاف بھی یہ قانون جو ہے وہ استعمال ہوگا اور عمران خان کی القادر ٹرسٹ اور باقی یہ دیکھیں نا عمران خان کی کتنے کیسز ہیں کرپشن کے حوالے سے، توشہ خانہ یہ وہ. تو کہہ رہے ہیں کہ اب تو عمران خان صاحب کی پارٹی یا ان کے وکلا بھی پریشان ہیں، کریڈٹ بھی لے رہے ہیں کہ جی ہماری درخواست پہ دیکھیں فیصلہ آ گیا، لیکن اندر سے وہ پریشان بھی ہے. تو پھر ساتھ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان بھی پریشان، آصف علی زرداری صاحب کی پارٹی پریشان، نواز شریف صاحب کی واپسی کا بھی مسئلہ کہ جی پہلے تو اعلان کر دیا نواز شریف صاحب نے کہ میں تو آ رہا ہوں واپس، لیکن اب قانون کھل گیا، اب تو نیب ترامیم کا مسئلہ جو کالا دم ہو گئی نیب ترامیم، تو قانون تو سب کھل گئے، سارے لوگ جیلوں کے اندر بھی جا سکتے ہیں. نیب ترامیم کر کے نیب کو احتساب عدالت کو کہا گیا ہے کہ 7 دن کے اندر یہ سارے کیسز جو ہیں یہ کھول کے عدالتوں کو دیے جائیں. یعنی 7 دن کے بعد ہو سکتا ہے کہ آپ کو پھر
पकड़ धकड़ नजर आए। नून लीग के लोग जेलों में, आसिफ जरदारी साहब की पार्टी, आसिफ जरदारी साहब वाले वो जेलों में, तो ये दोबारा एक ऐसी सूरत हाल पैदा हो सकती है कि सारे के सारे जो है वो जेलों के अंदर। तो फिर ये सूरत हाल फ़ायदा किसको है? यानी नेब का होना पाकिस्तान की मईशत के लिए नुकसानदेह, ये तजिया निगार जो आज़ाद तजिया निगार हैं उनका भी ये कहना है। और साथ में नेब की तरामीम जो बहाल हुई हैं वो फ़ायदा किसका है? चलें 2 मिनट के लिए सोचें कि एस्टेब्लिशमेंट का फ़ायदा है, और एस्टेब्लिशमेंट जो है वो ये सोच रही है कि जी ये देखें कि वो कह रहे हैं ना क्रैक डाउन होना था, बिलावल भुट्टो साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, आसिफ अली जरदारी साहब और जो पीडीएम और बाकी नवाज शरीफ साहब की वापसी, यहाँ तक इमरान खान तो अब इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ उनकी सीधी एक सियासी जंग कह लें, वो जेल में पड़े हुए हैं, वो तो डायरेक्ट उनका मसला है। लेकिन हमारे जो इस्टेब्लिशमेंट के रहनुमा हैं वो तो खुद मईशत की बहाली के लिए कभी कराची, कभी लाहौर, हर जगह मेहनत करते हुए नज़र आ रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब ने खुद कहा कि IMF का जो प्रोग्राम मिला वो आर्मी चीफ साहब की वजह से मिला, इनकी कोशिश से मिला। अगर ये पॉलिटिकल हवाले से तो कोशिश की गई शहबाज शरीफ साहब की तरफ से, लेकिन जो सऊदी अरब और बाकी दौरे थे, लेकिन वो चले। लेकिन अभी भी जो ताजिर बिरादरी है वो ताजिर बिरादरी को गारंटी देते हुए नज़र आ रहे हैं। आर्मी चीफ साहब जाके उनको खिताब कर रहे हैं, डॉलर नीचे आ रहा है और बाकी। तो ये जो नेब आके दोबारा ये ताजरों को आके पकड़ेगी या असेट्स बियॉन्ड मीन्स का एक जाविया निकालेगी कि ये आपके पास 50 करोड़ कहाँ से आ गए, तो ज़ाहिर है पाकिस्तान में फिर मईशत या पाकिस्तान में कारोबार कौन करेगा। तो ये एक सवाल तो समझ में नहीं आ रहा ना, कि अगर इसको इस ज़ाविये से भी देखें तो फिर तो ये एस्टेब्लिशमेंट के भी हक में नहीं जाता। तो ये हक में किसके जा रहा है? यानी नेब तरामीम, यानी पहले ये भी एक बहस थी कि ये जी चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के पास ये नेब तरामीम का केस पड़ा हुआ है। वो आपने सुना होगा ना, फैसल वावडा साहब कल कह रहे थे कि जी नवाज शरीफ साहब वापस आने का ऐलान कर रहे हैं और ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं, इलेक्शन की बातें। वो तो जी नेब तरामीम के हवाले से कल फैसला, यानी अब आज हम सुबह नींद से उठे हैं तो पता चला कि नेब तरामीम का फैसला 12:15 बजे आएगा, लेकिन फैसल वावडा साहब को रात पता था, वो रात टेलीविजन चैनल पे जाके कह रहे थे कि जी सुबह को फैसला आने वाला है। चलें जी, ये भी बात दुरुस्त है। हो सकता है कि इस तरह भी सोचा जा रहा हो कि कल क्योंकि चीफ जस्टिस साहब उमर अता बंदियाल साहब का आखिरी दिन है, तो जाहिर सी बात है कि फैसला तो दे के जाएंगे। लेकिन यही फैसला क्यों दे के जाएंगे, बाकी फैसले भी तो थे। लेकिन बहरहाल नेब तरामीम का फैसला, महफूज किया हुआ फैसला सुना दिया गया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने ये फैसला सुना दिया। अब चीफ जस्टिस अता बंदियाल के इस फैसले को आने वाले दिनों में कैसे जिक्र किया जाएगा कि अच्छा फैसला था या बुरा फैसला था, या ये सूरत हाल कि चीफ जस्टिस साहब ने ये फैसला करके, कि सूरत हाल ऐसी भी थी ना कि चीफ जस्टिस साहब को तस्वर किया जाता था कि ये इमरान खान के हक में हैं और पीडीएम इनके खिलाफ एहतजाज करते हुए नज़र आ रही थी। लेकिन ये बहस कहीं और जाएगी कि इमरान खान साहब भी फिर कहते हुए नज़र आए कि जी चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ऐसी क्या पड़ी थी कि रात को 12 बजे अदालतें लगाई और मुझे निकाला। तो कौन खुश है चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब से। लेकिन बहरहाल एक ऐसी सूरत हाल पैदा हुई कि शहबाज शरीफ साहब के दौर में चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के जितने भी फैसले थे वो इमरान खान के हक में जा रहे थे, और पीडीएम को एहतजाज करना पर एहतजाज मौलाना फजल रहमान हो, मरियम नवाज साहब, बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज करते थे जिस दिन फैसले आने होते थे। तो ये सूरत हाल भी पैदा हुई कि इमरान खान साहब अगर जेल में हैं, तो मरियम नवाज साहबा कह रही थी ना कि लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए। तो लेवल प्लेइंग फील्ड का मकसद ये था कि नवाज शरीफ साहब ने भी जेल काटी, उनकी पार्टी भी बैन हुई, फिर नवाज शरीफ साहब खुद भी बैन हुए। तो ये सूरत हाल, तो इमरान खान साहब का जेल जाना, इमरान खान साहब की जेल के अंदर उनकी पार्टी का बैन और इमरान खान साहब नाअहल, और ये सारी सूरत हाल फिर इमरान खान के हक में जा रही थी। तो उसको लेवल प्लेइंग फील्ड के तस्वर में लिया जा रहा था। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे इमरान खान साहब के दौर या उससे पहले जब नवाज शरीफ साहब का दौर था, तो नवाज शरीफ साहब को सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल करार दिया, लेकिन साथ में जहांगीर तरीन जो उस वक्त इमरान खान साहब के साथ थे वो भी ताहयात नाअहल हुए। तो कहा गया कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड है, यानी इधर अगर नवाज शरीफ तो इधर जहांगीर तरीन साहब। तो बहरहाल लेवल प्लेइंग फील्ड की सूरत हाल भी फिर डिस्कस हुई। तो आज इसको इस जाविये से भी देखा जा रहा था कि ये फैसला जो है वो ऐसा होगा कि अगर इमरान खान साहब जेल में, इमरान खान साहब की पार्टी या इमरान खान खुद नाअहल, तो फिर नवाज शरीफ साहब भी वापस आएंगे तो वो भी जेल में होंगे, वो भी नाअहल ही होंगे क्योंकि फैसले तो खत्म हो गए, कालादम हो गए, और आसिफ अली जरदारी साहब भी जेल में। तो लेवल प्लेइंग फील्ड जो है ना, अब ये लेवल प्लेइंग फील्ड है।
اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے بہرحال دنوں میں کیا ہوتا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ کتنی آگے جاتی ہے، لیکن چیف جسٹس صاحب کا آج آخری دن تھا اور چیف جسٹس صاحب ماضی کا حصہ بن گئے۔ چیف جسٹس صاحب نے جاتے جاتے اپنے لیے کیا ایک مثال قائم کی یا کیا اپنے لیے ایک تعارف آنے والے دنوں میں اگر چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کو ذکر کیا جائے گا تو کس حوالے سے ذکر کیا جائے گا، یہ سارے معاملات آنے والے دنوں میں آ کے وہ بحث ہوں گے کہ تاریخ کے اندر ان کا ذکر کس حوالے سے آتا ہے۔ لیکن آج چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے جو نیب ترامیم کے حوالے سے محفوظ فیصلہ تھا کہ نیب کے جو قانون ہیں، نیب کے اختیارات ہیں، نیب جو پاورفل تھا، جو وزیر اعظم سے بھی زیادہ پاورفل تھا، یا یہ کہہ لیں کہ جس کو چاہتا تھا وہ اس کو گھر سے جا کے پکڑ کے لے آتے تھے نیب والے، اور وہ جیل میں ہوتا تھا، خودکشی کر لیتا تھا، ہاتھ میں ہتھکڑیاں لگی ہوتی تھی، پروفیسر ان کی لاشیں ہتھکڑیاں لگی ہوتی تھی اور وہ تصاویر ان کے سامنے آ جاتی تھی میڈیا میں، تو نیب ایک ایسا نام بن گیا تھا کہ لوگ ڈرتے تھے۔ تو شہباز شریف صاحب نے آ کے ترمیم کر دی قوانین کے اندر کہ جی چھوٹے بڑے یا بڑے بڑے کیسز ہوں تو وہ پھر دیکھیے گا، لیکن یہ چھوٹے چھوٹے کیس آپ نہ دیکھیں اور ہر کسی کو جا کے گرفتار کر کے جیل میں نہ ڈالیں۔ اور نیب کو پابند کیا گیا تھا کہ آپ اس طرح نہیں کر سکتے، اب یہ آپ کے قانون جو ہے آپ کو اجازت نہیں دیتا۔ تو عمران خان صاحب نے درخواست دے کے اور شہباز شریف کے قانون جو تھے یا قومی اسمبلی کے قانون جو تھے وہ چیلنج کر دیے سپریم کورٹ نے۔ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے 53 سماعتوں کے بعد آج محفوظ فیصلہ جو ہے وہ سنا دیا اور شہباز شریف کے قانون جو ہیں، ترامیم جو ہیں وہ ختم کر دی، اور نیب جو ہے وہ اسی طرح نیب بحال ہو گیا ہے جو کہ عمران خان صاحب کے دور میں تھا، جو کہ ہر جگہ جاتا تھا، سیاستدانوں سے لے کے اور تاجر برادری تک جس کو بھی چاہے گرفتار کرتا تھا۔ اب وہی نیب دوبارہ بحال ہو گیا۔